जाने के साथ ही खत्म हो जाता है। बहरहाल हम बात कर रहे हैं अयूब खान का, और उसने अपना आइन नहीं दिया। उसके बाद याया खान लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत सियासत करता रहा, और लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के तहत एक चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर था। क्या सूरत हाल, क्या बहरान कि कौम के पास आइन ना हो। आइन वो बुनियादी ढांचा जिसके ऊपर पूरी रियासत खड़ी होती है। तो कायदे-ए-वाब जब आए, कोई आइन नहीं था, उनको चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनना पड़ा। बहुत से लोग कह रहे थे कि आपके पास ये इख्तियारात आप रखें। कौमी असेंबली ने भी कहा कि आप ये इख्तियारात अगस्त 1973 तक रखें, 72 या 73 तक रखें। मगर कायदे-ए-वाब ने कहा कि नहीं, पाकिस्तान की इज्जत, पाकिस्तान की ताकत सिविलियन रूल में है, सिविलियन सुप्रीमेसी में है। मैं चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर नहीं रहना चाहता। पार्लियामेंट थैंक यू वेरी मच, मगर मुझे अगस्त से पहले ये अबू कायदे-ए-वाब ने जो 1973 का आइन दिया, ये आइन ने पाकिस्तान के 4 सूबों को मुत्तहिद किया और इकट्ठा किया, और इस आइन के तहत बलोचिस्तान को सूबा करार दिया गया, क्योंकि उस वक्त तक बलोचिस्तान सूबा नहीं था। वो फाटा जैसे एजेंसीज थे, ट्राइबल एजेंसीज थे। मगर कायदे-ए-वाब ने कहा कि ये तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इलाका है, हम अपनों के साथ ज्यादती नहीं कर सकते। ये बलोच अवाम का हक है कि उनका अपना हाई कोर्ट हो, उनका अपना प्रोविंशियल असेंबली हो, उनका अपने नुमाइंदे हो। और कायदे-ए-वाब ने हुआ रिफॉर्म्स ले आए, और इस किस्म के सोशल रिफॉर्म्स एक ऐसे पासमंदा इलाके में कि मुझे वो दिन भी याद है जब मैं कायदे-ए-वाब के साथ क्वेटर का दौरे पर गई थी, और मुझे एक शख्स ने वहां कहा कि हम पहले इस रास्ते पर अपने गधों पर जाते थे, क्योंकि हमारे पास यहाँ कोई गाड़ी नहीं होती थी, कोई स्कूटर नहीं होता था, कोई रोड नहीं होता था। तो जब रोड ही नहीं है, एयरपोर्ट नहीं है, तो आप मुझे बताएं कि हम फिर गधे के अलावा किस चीज पर जा सकते थे। और उसने कहा जब कायदे-ए-वाब ने हमें कहा कि इस रोड पर हमें मोटर बनाना है, तो सब लोगों ने वहां धरना किया या दबाव डाले और कायदे-ए-वाब से मिन्नतें किए कि आप रोड नहीं बनाएं, क्योंकि अगर आप रोड बनाएंगे तो हमारे गधे इन रोडों के ऊपर नहीं चल सकेंगे, उनके पैर फिसलेंगे। मगर अगर मिट्टी का रास्ता है तो हमारे गधे हमें महफूज तरीके से इन कच्चे रास्ते पर हमारे गांव तक ले जा सकेंगे। तो कायदे-ए-वाब ने कहा कोई बात नहीं, मैं आपको एक जदीद तरीन गधा देता हूं। और कायदे-ए-वाब ने एक गाड़ी मंगवाई और उनको दिखाया कि ये आप रोड के ऊपर चला सकते हैं। तो आप सोचे कि क्या अंधेरे में लोग रह रहे थे, और क्या मॉडर्न वर्ल्ड में कायदे-ए-वाब ने सबको ले आया और सिखाया। और 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जो कायदे-ए-वाब ने दिया, वो एक मुत्तफिका आइन था, जिसके ऊपर पूरे पार्लियामेंट ने मुत्तफिका तरीके से वोट दिए। मेजॉरिटी पार्टी का आइन नहीं था। कायदे-ए-वाब को जरूरत नहीं थी, उनके पास मेजॉरिटी थी। कायदे-ए-वाब कहते हैं कि जो मुझे पसंद, कि अगर हमें बचना है, हमारे मुल्क में 3 बार पहले जंग हुए हैं, अगर हमें अपने मुल्क को बचाना है तो हमें न्यूक्लियर वेटरन्स की जरूरत है, और पाकिस्तान को एक न्यूक्लियर प्रोटेक्शन आज है। हम सब सोच सकते हैं कि कारगिल के मौके पर अगर पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेटरन्स नहीं था, तो फिर हिंदुस्तान के अफवाज जरूर आकर के पाकिस्तान के खिलाफ जंग कर लेते हैं। मगर अगर आज तक पाकिस्तान मुत्तहिद रहा है, अगर पाकिस्तान आज तक यकजा रहा है, तो इसलिए एक्सटर्नल अग्रेशन से पाकिस्तान यकजा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान के पास कायदे-ए-वाब का न्यूक्लियर शील्ड है। मगर कायदे-ए-वाब कहते थे कि एक मुल्क की भलाई, एक मुल्क की बेहतरी खाली एक्सटर्नल डेंजर से नहीं है, मगर इंटरनल डेंजर से। कायदे-ए-वाब बार बार मुझे कहते थे कि जब एक मुल्क को खतरा होता है, या जब एक कौम को खतरा होता है, या एक गुरूह को खतरा होता है, या एक जमात को खतरा होता है, वो बैरूनी दुश्मनों से नहीं होता,
کیونکہ سب لوگ بیرونی دشمن کے سامنے متحد ہو جاتے ہیں، مگر جب ان فائٹنگ ہو، جب اندر سازش ہو اور صاف شفاف سیاست نہ ہو، تو اس وقت وہ کہتے تھے کہ سب سے بڑا خطرہ ہوتا ہے، اور وہ کہتے تھے کہ اندرونی طور پر ہمیں ہونے والا راستہ جو ہے کہ ہر ایک کو حق ملے، خواہ صوبہ ہو خواہ کوئی بھی طبقہ ہو، ان کو حق ملنا چاہیے اور کسی کا پیٹ خالی نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ قائد عوام کے دور میں ہمیں اتنا ایڈ تو نہیں ملا تھا جو بعد میں افغان جہاد میں ملا اور القاعدہ کے وار میں ملا، مگر کوئی خودکشی نہیں کرتا تھا، کیونکہ قائد عوام نے یہ ضرور دیکھا کہ لوگوں کو امپلائمنٹ ملے، ہر جگہ امپلائمنٹ دے، کالجز پروفیشنل کالجز کھولے تاکہ غریبوں کے بچے آگے بڑھ سکیں اور اپنے زندگی کو بہتر بنا دیں۔ کارا کرم ہائی وے قائد عوام نے اس وقت بنایا، اتنا بڑا ہائی وے کارا کرم ہائی وے، جس کے آج ہم دیکھ سکتے ہیں کہ سینٹرل ایشیا اور چین کے ساتھ تجارت میں کتنی ہمیں مدد مل رہی ہے۔ گوادر پورٹ کا خواب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں دوبارہ اٹھایا گیا، قائد عوام کا خواب تھا۔ کارا کرم ہائی وے سے کراچی تک کون سا ایسا علاقہ ہے جدھر قائد عوام کی خدمات پتھروں پر نہیں لکھی ہوئی ہے اور جو اپنے خون کے ساتھ اس نے نہیں لکھا؟ کیا میں ذکر کروں سٹیل ملز کا جو قائد عوام نے بنایا، یا میں ذکر کروں ہیوی میکینیکل کمپلیکس کا جو قائد عوام نے بنایا، یا میں ذکر کروں مشاق ٹریننگ ایئر کرافٹ کا جو قائد عوام نے بنایا، یا میں ذکر کروں فورٹ قاسم کا جو قائد عوام نے بنایا، یا میں ذکر کروں تعلیم کے اداروں کا اور صحت بھی مہیا کرے اور تربیت دے تاکہ وہ نوجوان نکل کر کے اپنے ماں باپ کے دل کی آرزو پورا کرے اور کامیاب زندگی گزارے۔ قائد عوام کی ماں نے ان کو سکھایا تھا کہ عوام کی خدمت کرو۔ قائد عوام کی ماں نے ان کو کہا کہ اگر ایک ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے تو اس دنیا کے اندر جو جنت ہو سکتی ہے، جو سیٹسفائیڈ مائنڈ ہے، وہ اس وقت آتی ہے جب آپ اپنے غریب عوام کی مدد کرتے ہیں۔ جو بھی کمزور تھا، جو بھی غریب تھا، جو بھی ڈاؤن ٹروڈن تھا، جو بھی اوپریس تھا، قائد عوام کی زندگی میں اپنے آپ کو کبھی اکیلا نہیں سمجھا، سوچا میرا بھی اس دنیا میں کوئی ہے، میرا بھی میرے ملک کے اندر ایک اس دنیا کے اندر سہارا ہے جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ قائد عوام آج ہمارے ساتھ نہیں ہے،